बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीन इकराम। आज का हमारा वजीफ़ा है जी या कवी हो या कवी हो या कवी 54 नंबर का। इसमें पाक है सिफ़ाती और ज़ाती इसम मिला के इल्मुल आदाद में देखा जाए तो 116 इसके अदद बनते हैं और बड़ी क़ुव्वत वाला, बड़ी ताकत और क़ुव्वत देने वाला, क़ुव्वत वाला परवरदिगार, ये इसका तर्जुमा बनता है। और 9 मरतबा 9 दफ़ा ये इसका तज़किरा कुरान करीम के अंदर आया है और ये इसमें जमाली है। आज इसके फ़ज़ाइल पे हम बात करेंगे और ये क्या क्या इसके फ़ायदे हो सकते हैं और कौन कौन से इसके फ़ायदे हैं। जमाली भी बाज़ जगहों पे कहा जाता है, जलाली भी। ये जो इसमें पाक है इसके बहुत सा फैज़ान है जो कि हमारे तजर्बात में बहुत सी चीज़ें आई प्रैक्टिकल में, और ये कराम बुज़ुर्गान दीन ने जिस तरह इन वज़ाइफ़ को सूफिया कराम ने इस्तेमाल किया, अपने अपने जो इश्यूज़ होते थे, लोग उनके पास आते थे, उन्हें जो ये वज़ाइफ़ बताए जाते थे तो उनसे जो फैज़ान हासिल होता था। इसी तरह 32 साल हमारे तजर्बात हैं जो इसमें इस फील्ड के अंदर, इसमें हमने काफ़ी मेहनत की है और आपके सामने वो रखते हैं। अगर आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ेंगे बावुज़ू कैफियत के साथ, नमाज पंजगाना के साथ, इंशाल्लाह इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे आपको हासिल होंगे। तो आते हैं वजीफ़े की तरफ। ज़ालिम के जुल्म से आपको निजात मिलेगी, हर किस्म का शर उससे महफूज रहेंगे, दुश्मन का खौफ बिल्कुल टल जाएगा। और 2222 2222 मरतबा इस वजीफ़े को अगर आप पढ़ लेते हैं इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। दुश्मन का खौफ दिल से निकल जाएगा और आप मजबूत हो जाएंगे और दुश्मन ज़ेर हो जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त वजीफ़ा है। 80 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें। इसी तरह इसके अंदर बहुत ज़्यादा बेहतरी आती चली जाएगी। अगर आप 4400 मरतबा इस वजीफ़े को पढ़ लेते हैं तो आपके रिज़्क़ के मसाइल जो हैं वो हल होते चले जाएंगे। आपकी परेशानियां रिज़्क़ के मामले में गैब से आपको रोज़ी मिलेगी और अल्लाह का करम और अल्लाह का फजल होता चला जाएगा। कोई ना कोई ऐसा वसीला बनेगा कि जो आपकी मदद रिज़्क़ के हिसाब से होती चली जाएगी और बैठे बिठाए आपके ऊपर अल्लाह का करम और फजल होता चला जाएगा। और इस वजीफ़े को 44 टाइम हर नमाज के बाद पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको होगा। इससे दिल की कैफियत को मजबूत करें। जब आप इसको ज़िक्र करेंगे इसका तो आपके कलूब के अंदर एक तस्कीन बरपा होगी, दिल की धड़कन उसके अंदर एक अल्लाह का करम दाखिल होगा और बहुत ज़्यादा आपको इससे फ़ायदा पहुँचेगा। ये वजीफ़ा जब आप 1600 मरतबा इसे पढ़ते हैं, 1700 मरतबा पढ़ते हैं तो इससे बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। 1600 मरतबा पढ़ लें फिर भी आपको बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा पहुँचेगा और दिल की कैफियत मजबूत होगी। दिल के अमराज जो हैं वो छट जाएंगे। हर किस्म की कैफियत, दिल की धड़कन जो बाज़ औक़ात बहुत तेज़ होती है वो कम होगी। इसे चलते फिरते भी पढ़ें और आखिर में इसका तरीका बताऊँगा कि आपने किस तरीके से इस पर अमल करना है और किस तरह इस वजीफ़े को पढ़ना है। 116 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें। इंशाअल्लाह फ़ायदे ही फ़ायदे आपको होते हुए नज़र आएंगे। आप हैरान हो जाएंगे कि वजीफ़ा किस तरह आपकी मदद इससे होती है, अल्लाह का करम किस तरह आप तक पहुँचता है। इसी किसी भी ओहदे पे आप हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से वहाँ पे तरक्कियाँ आपको मिलेंगी। अगर आप 1700 मरतबा 1700 टाइम पढ़ लेते हैं तो आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा, आपके ओहदे में इजाफ़ा, आपकी हर काम के अंदर जिधर जाएंगे मोराल बुलंद होता चला जाएगा, इज़्ज़त वक़ार मिलेगा और बहुत बेहतरी आपको नुमाया एक चीज़ होती हुई नज़र आएगी और आपके ओहदे जो हैं तरक्कियाँ होती चली जाएंगी। 107 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से आपको बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा पहुँचेगा। इसी तरह बाज़ लोग सोच रहे होते हैं कि दुश्मन उनका बहुत ज़्यादा कवी है और वो कुछ नहीं कर पा रहे, तो आप ऐसी कोई सोचते हैं कि वो किसी तरह उससे जान छूटे, तो ऐसी सूरत में इस वजीफ़े को 11600 मरतबा पढ़ लें। अल्लाह की बारगाह में जैसे जैसे दुआ करेंगे तो वो पस्त होता चला जाएगा या वैसे ही उसका सिलसिला आपके ख़िलाफ़ ख़त्म हो जाएगा। ठीक है जी। इसे 62 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको होता चला जाएगा। क़ुव्वत फ़ैसला, आपकी डिसीजन मेकिंग पावर डेवलप हो। आप किसी जगह फ़ैसला नहीं कर पाते, किसी बिज़नेस में, किसी मामले में, किसी जगह शादी में, दीगर जो आपके डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो मफलूज होकर रह जाती है, सेल्फ़ कॉन्फिडेंस लूज़ कर दे जाते हैं। तो ऐसी सूरत में आपके अंदर बेहतरियाँ लाने के लिए ये वजीफ़ा आप 7100 मरतबा अल्लाह के इसमें पाक को पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुँचेगा। आपके गुमान से, आपकी सोचों से ज़्यादा 71 बार हर नमाज के बाद
بعد پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو اس سے بہت زیادہ فائدے پہنچیں گے۔ اسی طرح آپ کے جسمانی کمزوری آپ کے اندر آ جاتی ہے، ذہنی کمزوری آ جاتی ہے، جسم کے اعضاء کے اوپر کمزوری محسوس ہوتی ہے اور آپ بہت سے ٹیسٹ کروا چکے، کوئی بیماری نہیں نکلتی، تو ایسی صورت میں بیماری کے لیے بھی اور ہر معاملے کے لیے اگر آپ اسے 2240 مرتبہ پڑھ لیتے ہیں تو اللہ کا کرم آپ کے اوپر ہو جائے گا۔ یا کبھی ہو یا کبھی ہو یا کبھی، آپ کو طاقت دے، آپ کو انرجی دے، آپ کو اسٹرینگتھن دے، آپ کو اللہ کا کرم آپ کے اندر داخل ہو جائے۔ ہر قسم کی کمزوری، ذہنی کمزوری، جسمانی کمزوری، روحانی کمزوری، نفسیاتی کمزوری، معاشی کمزوری، حتیٰ کہ ساری جتنی جسم کے اندر کمزوریاں جسم کے اعضاء کو مضبوط کرے، اسٹرانگ کرے، اور آپ کو مضبوط جنسی کیفیت میں بھی اسٹرینگتھن آئے، اور 80 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے 2240 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ لیں تو انشاءاللہ بہت زیادہ بہتری ہوگی۔ اسی طرح بعض اوقات کوئی مقابلہ آپ کرتے ہیں، کمپٹیشن کے اندر چلے جاتے ہیں، اور کمپٹیشن میں آپ کے سیلف کانفیڈنس لوز کر جاتے ہیں اور آپ کو عجیب و غریب اچھے خاصے ایک کسی میدان کے اندر بہت کمپیٹنٹ ہیں، آپ کو پتہ ہے، بھروسہ ہوتا ہے اپنے اوپر، لیکن اس کے باوجود آپ کی مت ماری جاتی ہے، تو ایسی صورت میں 6200 6200 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ لیں، انشاءاللہ فائدے ہی فائدے آپ کو ہوں گے۔ یا کبھی ہو یا کبھی ہو یا کبھی، ایسی ہمت دے گھوڑے کی طرح آپ کے اوپر ایک اللہ کا کرم ہو جائے اور مضبوطی آ جائے۔ اسی طرح مقابلے کی ہمت اور کامیابیاں بھی نصیب ہوں، جگہ جگہ کامیابیاں، مظلوم کو ہمت دے، مظلوم جو ہوتے ہیں ان کے اوپر ہمت، طاقت، جرت، جہاں ظلم ہوتا ہے اس کے خلاف اگر آپ اس کو 3320 مرتبہ اسی وظیفے کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کی ہمت بہت مضبوط ہو جائے گی۔ المختصر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دشمن کو ہلاک کر دینے والا عمل ہے، رزق میں برکت ڈالنے والا عمل ہے، بے حساب دولت اور ترقیاں در ترقیاں ہوتی چلی جائیں، اور آپ کے دل کو مضبوط کرے، توانائی بخشے، اور جسم کو پورے طریقے سے اسٹرینگتھن دے، روحانی طاقت دے۔ 116 مرتبہ پڑھ لیں، ہر قسم کا دشمن ظالم زیر رہے گا اور ساری زندگی آپ کی کامیاب گزرے گی۔ اب اس کے پڑھنے کا طریقہ میں بتا دیتا ہوں۔ اس کو پڑھنے کے لیے جلالی اس میں پاک ہے جی، یہ بڑا ہی زبردست ہے، اور اس کو اگر آپ نے پڑھنا ہے تو پھر اس کے لیے جس طرح میں نے کیٹیگریز بتائی اس کے مطابق عمل کریں، اور 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات و تمنا، سلام پھیرنے کے بعد 14 مرتبہ درود شریف، 5 دعا سورہ فاتحہ، 5 دعا سورہ اخلاص، اور پھر 1160 مرتبہ یا 116 مرتبہ اس وظیفے کو آپ پڑھ لیں، اور پھر 14 دفعہ درود پاک پڑھیں، انشاءاللہ اس کے بعد دعا کریں، جو جو حاجات ہوں گی بعد نماز عشاء یہ 2 رکعت آپ نے پڑھنے۔ اور اسی طرح اس کا صدقہ 700 گرام بھی دے سکتے ہیں، 800 گرام بھی دے سکتے ہیں، 1700 گرام بھی دے سکتے ہیں، 8 لوگوں کو کھانا بھی کھلا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ لڈو بھی تقسیم کر سکتے ہیں، اور صدقے ویری کرتے ہیں آپ کی کیٹیگری کے مطابق۔ تو اس میں کوئی بھی آپ کو سمجھ چیز نہ آئے تو آپ دیے گئے نمبروں کے اوپر رابطہ کر کے بات پوچھ سکتے ہیں۔ ٹائپ کال فیس باللہ میں دیتا ہوں، اس میں تھراپی، اس میں بھی آپ مدد لے سکتے ہیں۔ دکھ جیسا بھی بڑی سے بڑی بیماری ہو، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو اس کے رزلٹ ملیں گے، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ وظیفہ کس طریقے سے آپ کو مدد کرتا ہے۔ 9 مرتبہ اس وظیفے کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے، اور 54 نمبر کا یہ اس میں پاک ہے۔ اللہ سبھی کو قرآن کریم پڑھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ اور خاص طور پہ اسماء الحسنی جو آپ کو دیے جاتے ہیں یہ بڑی محنت اور بڑی تجربہ، بہت سا پریکٹیکل لوگوں کے اوپر کر کے پھر آپ کے سامنے لاتے ہیں، اور صوفیہ کرام، بزرگان دین، اولیاء کرام کے طریقہ کار کے مطابق کوشش کرتے ہیں کہ قرآنی فیضان آپ تک پہنچے۔ اللہ سبھی کا حامی ناصر ہو۔ دوبارہ حاضر ہوں گے نئے وظیفے کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔